अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, मैं आप लोगों को अपने यूट्यूब चैनल मिलाद टीवी पर खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि मैं इस चैनल पर आसान कारोबार कार्ड और आसान कारोबार फाइनेंस के हवाले से अपडेट देता रहता हूँ। आज भी आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी अपडेट लेकर हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, व्हाट्सएप पर और कमेंट सेक्शन में बार बार मुझसे लोग ये पूछ रहे हैं कि हमें आसान कारोबार कार्ड में कंप्लेंट का ऑप्शन आ गया है, क्या हम लोगों को ये ऑप्शन इस्तेमाल कर लेना चाहिए या अभी इंतज़ार करना चाहिए। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर भी लाया हूँ। आप लोग वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाजमी जाएं ताकि मैं आसान कारोबार कार्ड के हवाले से कोई भी अच्छी सी अपडेट लाऊं तो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। दोस्तों, वीडियो को मजीद लंबा किए बगैर चलते हैं मेन टॉपिक की तरफ। दोस्तों, मैं आप लोगों को बताता चलूं कि अगर आप लोगों को भी अभी तक आसान कारोबार कार्ड रिसीव नहीं हुआ तो आप लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। जी हाँ दोस्तों, अब आसान कारोबार कार्ड तकरीबन हर आदमी को मिलेगा। हर वो बंदा जिसने अप्लाई किया था उसको आसान कारोबार कार्ड मिलेगा। वो लोग जिनकी एप्लीकेशन क्रेडिट असेसमेंट की वजह से रिजेक्ट हो गई थी, अब उन लोगों को भी मौका है। और वो लोग जिनकी नादरा के सामने रेड क्रॉस आ गया था उन लोगों के लिए भी मौका है। और वो लोग जिनका एक्साइज के सामने रेड क्रॉस आ गया था उन लोगों को भी गवर्नमेंट ने एक मौका दिया है। मेरे कहने का मतलब ये है कि अब हर बंदा जिसकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई थी उसको गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने एक दोबारा मौका दिया है कि वो अपनी कंप्लेंट जमा करा कर हमें ये बात कंफर्म करवाए कि हमने जिस वजह से आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट करवाई थी आप लोगों ने वो काम मुकम्मल कर लिया है। मतलब अगर आप लोगों की दरख्वास्त क्रेडिट असेसमेंट के सामने रेड क्रॉस की वजह से मुस्तरद हुई थी तो आप लोगों ने अपनी क्रेडिट हिस्ट्री क्लियर करवा ली है। मतलब आप लोगों ने किसी बैंक से या किसी ऐसी ऐप से जिससे लोन लिया हुआ था उनको लोन वापस कर दिया है, या आपका किसी बैंक से कोई लोन की किस्त बाकी थी तो आप लोगों ने वो किस्त अदा कर दी है। मतलब अब आप लोग क्रेडिट के लिहाज से बिल्कुल क्लियर हैं तो आप लोग अपनी कंप्लेन जमा करवा सकते हैं। आप लोग अपनी कंप्लेन में लिखेंगे कि मैंने अपनी क्रेडिट हिस्ट्री क्लियर करवा ली है, अब मैंने किसी भी बैंक या किसी भी ऐप का कोई भी लोन पेंडिंग नहीं रहा है, मेहरबानी फरमाकर अब मेरा ये क्रेडिट असेसमेंट के सामने रेड क्रॉस जो लगाया गया था इसको ख़त्म कर दें। जैसे ही आप लोग कंप्लेन जमा कराएंगे आपको 2 हफ्ते के बाद इसका रिस्पांस दिया जाएगा। अगर वाकई ही आप लोग बैंक के खाते में क्लियर पाते हैं तो आपका क्रेडिट असेसमेंट के सामने जो रेड क्रॉस लगाया गया था इसको ख़त्म कर दिया जाएगा और आप लोगों के चारों पोर्शन वेरीफाइड हो जाएंगे। दोस्तों, जैसे ही आप लोगों के चारों पोर्शन वेरीफाइड हो जाएंगे तो मुबारक हो, आप लोग कार्ड बनने के प्रोसेस में शामिल हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप लोगों के चारों पोर्शन के सामने ग्रीन टिक लग जाते हैं तो आप लोग कार्ड बनने के प्रोसेस में शामिल हो जाते हैं। आपको 20 दिन के बाद एसएमएस आएगा बैंक की तरफ से कि आप लोगों का कार्ड बन चुका है, हमने आपके पते पर डिस्पैच कर दिया है, आप लोग वो कार्ड जाकर रिसीव कर लें। इसी तरह क्रेडिट असेसमेंट के साथ साथ और भी बहुत से ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें आप लोग कंप्लेन कर सकते हैं। मतलब आपका और भी अगर कोई मसला है तो आप लोग कंप्लेन कर सकते हैं। मैं आपको एक एक तफसील के साथ इस वीडियो में बताता हूँ। दोस्तों, आजकल आप लोग जैसे ही अपनी एप्लीकेशन को ओपन करते हैं अपना स्टेटस चेक करने के लिए सबसे ऊपर आप लोगों को एक कंप्लेंट का ऑप्शन दिया गया है। जैसे ही आप लोग कंप्लेंट के ऑप्शन को ओपन करेंगे आप लोगों को एक बॉक्स दिखाई देगा जिसमें आप लोग अपनी कंप्लेंट दर्ज करके उनको भेज सकते हैं। इस बॉक्स के करीब ही आप लोगों को एक सिलेक्ट का ऑप्शन दिखने को मिलेगा। इसका मतलब ये है कि आपको जो भी प्रॉब्लम है आप लोग इस लिस्ट में से सिलेक्ट करके गवर्नमेंट को अपनी कंप्लेंट भेज सकते हैं। जैसे ही आप लोग सिलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आप लोगों को कुछ इस तरह का पेज शो होगा जिसमें 9 मुख्तलिफ तरह के आप लोगों को कंप्लेन करने के तरीके बताए गए हैं। इसमें से जो भी आपका मसला हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और बॉक्स में अपनी कंप्लेन लिखेंगे और उनको भेज देंगे। अब मैं आप लोगों को तफसील के साथ बताता हूँ कि आपकी दरख्वास्त किस वजह से रिजेक्ट हुई है और आप लोग कंप्लेन में कौन सा नंबर सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों, जैसे ही आप लोग सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे सबसे पहले आप लोगों को एक ऑप्शन शो होगा जिसमें लिखा होगा नॉन एक्टिव टैक्स पेयर। जी हाँ दोस्तों, ये ऑप्शन जो पहले नंबर पर है इसका आसान कारोबार कार्ड से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर आप लोग आसान कारोबार कार्ड वाले ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग इस पहले पोर्शन वाले नंबर को स्किप कर सकते हैं।
اگر آپ لوگ آسان کاروبار فائنانس والے دیکھ رہے ہیں تو آپ لوگوں کو ایکٹیو ٹیکس پیئر ہونا چاہیے، مطلب آپ لوگوں کے پاس این ٹی این ویریفیکیشن ہونی لازمی ہے۔ اگر نہیں ہے تو آپ لوگ ایف پی آر سے پہلے اپنی این ٹی این ویریفیکیشن کروا لیں، اس کے بعد آپ لوگ یہ پہلے والا آپشن سلیکٹ کر کے ان کو پروف دیں کہ میں نے اپنی این ٹی این ویریفیکیشن کروا دی ہے، اب میرا یہ مسئلہ کلیئر کر دیا جائے۔ دوسرے نمبر پر ہے ناٹ رجسٹرڈ ود ایف پی آر۔ جی ہاں دوستو، یہ بھی آسان کاروبار فائنانس کے لیے ہے۔ اس کا آسان کاروبار کارڈ کے ساتھ کوئی تعلق بھی نہیں ہے۔ اگر آپ آسان کاروبار کارڈ والے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ بھی اس پورشن کو سکپ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر دیا گیا ہے وہ ہے فیلڈ ایکسائز ویریفیکیشن ڈیو ٹو نان پیمنٹ آف ڈیوز۔ جی ہاں دوستو، یہ آپ لوگوں کا آسان کاروبار کارڈ میں ایک مین مسئلہ تھا جس کی وجہ سے بہت سی اپلیکیشن ریجیکٹ ہو گئی تھی۔ دوستو میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اس کا مطلب یہ تھا کہ آپ نے کسی بینک سے لون پر کوئی گاڑی لی ہوئی تھی جس کی قسطیں آپ لوگ ابھی تک دے رہے تھے، مطلب آپ لوگوں کا کوئی ٹوکن ابھی تک پینڈنگ تھا، آپ کی قسطیں ابھی تک کلیئر نہیں ہوئی تھی، جس کی وجہ سے آسان کاروبار کارڈ کی ٹیم نے دیکھا کہ اس بندہ ابھی تک قسطیں واپس کر رہا ہے، اس کو اب دوبارہ نیا لون نہیں دیا جا سکتا، جس کی وجہ سے انہوں نے آپ کا اس کے سامنے ریڈ کراس لگا دیا اور آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ کر دی۔ اب آپ لوگوں کو یہ کمپلین کا آپشن دیا گیا ہے کہ اگر آپ لوگوں کی ٹوکن یا ڈیوز کلیئر ہو گئی ہیں تو آپ لوگ کمپلین میں ان کو بتا سکتے ہیں کہ میری تمام ڈیوز کلیئر ہو گئی ہیں، اب میری اپلیکیشن کو ایکسیپٹ کیا جائے، اس کے سامنے ریڈ کراس کو ختم کر کے گرین ٹک لگا دیا جائے۔ جیسے ہی اس کے سامنے گرین ٹک لگے گا تو آپ کا نیکسٹ پروسیس شروع ہو جائے گا۔ دوستو چوتھے نمبر پر جو آپشن دیا گیا ہے وہ ہے فیلڈ نادرا ویریفیکیشن۔ جی ہاں دوستو، بہت سی لوگوں کی نادرا ویریفیکیشن فیل کے سامنے ریڈ کراس لگا دیا گیا تھا۔ یہ اس لیے تھا کہ ان لوگوں کی شناخت جو نادرا میں تھی وہ بہت پرانی تھی، ان لوگوں کو نادرا کے دفتر میں جا کر دوبارہ تھم لگوانا تھا، جس کے بعد ان کی آئیڈینٹی رینیو ہو جاتی تھی۔ اگر آپ لوگوں نے بھی اپنا نادرا دفتر میں دوبارہ تھم لگوا کر اپنی آئیڈینٹی رینیو کروا لی ہے تو اب آپ لوگ کمپلین میں یہ بات لکھ سکتے ہیں، جس کے بعد آپ کی درخواست پر عمل کیا جائے گا۔ آپ کو 2 ہفتوں کے درمیان میسج آئے گا کہ آپ لوگوں کا یہ مسئلہ حل ہو گیا ہے اور آپ لوگوں کا نادرا ویریفیکیشن کے سامنے ریڈ کراس کی بجائے گرین ٹک لگا دیا جائے گا، جس کے بعد آپ لوگوں کا اگلا پروسیس سٹارٹ ہو جائے گا۔ اور پانچواں سب سے مین پرابلم یہ تھا کہ فیلڈ پی ایم ڈی ویریفیکیشن، موبائل نمبر پرووائڈڈ ان دا اپلیکیشن از ناٹ رجسٹرڈ ان یور نیم۔ جی ہاں دوستو، یہ بات لوگوں کو معلوم ہی نہیں تھی کہ اس میں جو فون نمبر استعمال کرنا تھا وہ آپ کے اپنے سی این ای سی پر رجسٹر ہونا چاہیے، مطلب آپ جو نیم اپلیکیشن میں دے رہے ہیں فون نمبر بھی اسی سی این ای سی پر رجسٹر ہونا لازمی ہے۔ لوگوں نے ایسا کیا کہ اپلیکیشن اپنے نام سے دی، فون نمبر اپنے والد صاحب کا دے دیا، اس طرح ان لوگوں نے ان کی اپلیکیشن میں پی ایم ڈی کے سامنے ریڈ کراس لگا دیا، جس کی وجہ سے ان لوگوں کی درخواست اسی پورشن پر ہی ریجیکٹ ہو گئی۔ ان لوگوں کو دوبارہ وہی سم اپنے نام پر کروانی ہے، جس کے بعد ان لوگوں کا پی ایم ڈی ویریفیکیشن کے سامنے ریڈ کراس ختم کر کے گرین ٹک لگایا جائے گا۔